हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी कर दी। नई कीमतों का इतलाक हो गया। हाई स्पीड डीजल ₹3.32 सस्ता, नई कीमत ₹262.75 फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोल ₹1.86 सस्ता, ₹259.18 फी लीटर हो गया। मट्टी के तेल की कीमत में ₹2.15 कमी, कीमत ₹169.62 फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। लाइट डीजल ₹2.97 सस्ता, ₹154.05 फी लीटर हो गया। ओगरा ने LPG ₹6.99 महंगी कर दी। घरेलू सिलेंडर ₹2391.76 का हो गया। अवाम को रिलीफ देने के लिए सियासी जमातें, हुकूमतें और इदारे मिलकर फैसले करें। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने तजवीज़ दे दी। सदर नून लीग की ज़ेर सदारत पार्टी का इजलास। नवाज शरीफ ने कहा, अवाम को रिलीफ के लिए मिल बैठ कर फैसले करने की ज़रूरत है। हुकूमतें अखराजात में कटौती, बचत से अवामी रिलीफ के लिए वसाइल मुहैया करें। सदर नून लीग ने अवाम को बिजली के भारी बिलों से निजात दिलाने का वादा भी किया। मजीद कहा, महंगाई की जिम्मेदार PTI है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने नई मुआशी पॉलिसी पर ब्रीफिंग दी। लेफ्टिनेंट कर्नल खालिद अमीर और उनके 3 दीगर रिश्तेदारों की बाजियाबी। ISPR के मुताबिक मग़वियों की बाहिफाजत और गैर मशरूत रिहाई कबायली अमायदीन और मुकामी मुअज़्ज़िज़ीन के किरदार की वजह से हुई। तमाम मग़वी बाहिफाजत घर वापस पहुँच गए हैं। PTI की हुकूमत से बानी चेयरमैन के लिए रिलीफ की दरख्वास्त। बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब और असद कैसर की स्पीकर चैम्बर में वज़रा से मुलाकात। राना सनाउल्लाह, आज़म नज़ीर, अता तारर, एहसन इकबाल शामिल। महमूद अचकज़ई भी मौजूद थे। अपोजिशन रहनुमाओं का बानी PTI की जेल में सहूलियात ख़त्म करने पर इज़हार तशवीश। ज़राए के मुताबिक महमूद अचकज़ई ने मुज़ाकरात की बात छेड़ी। राना सना बोले, हुकूमत ने मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं किए। बानी PTI और बाज़ रहनुमाओं का रवैया मुज़ाकरात पर रुकावट है। वो इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं तो हुकूमत क्यों आगे बढ़े। PTI की स्पीकर चेंबर में वज़रा से मुलाकात की तरदीद। मुज़ाकरात के लिए हुकूमती कमेटी की तश्कील से भी लाइल्मी का इज़हार। उमर अयूब कहते हैं, सिर्फ स्पीकर से चेंबर में मुलाकात में अपोजिशन की बात हुई। कौमी मामलात पर बात करने के लिए डोर मांगा। बलोचिस्तान, इंटरनेट, यूटिलिटी स्टोर्स और अडयाला के मुतालिक तहरीक इस्तेहक़ाक़ की बात की। बैरिस्टर गौहर बोले, हुकूमत की तरफ से बातचीत के लिए कमेटी की तश्कील अच्छी बात है। महमूद अचकज़ई के हुकूमत से मुज़ाकरात पर एतराज़ नहीं। अचकज़ई से मुज़ाकरात कब और किस बुनियाद पर करने हैं, ये हुकूमत की सवाबदीद है। सियासी जमातों में मुज़ाकरात शुरू न होने की वजह बदएतमादी है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के सरबराह महमूद अचकज़ई की मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, कोई सियासी रहनुमा एक दूसरे पर एतमाद करने को तैयार नहीं। मुज़ाकरात के लिए ज़िद और अना कुर्बान करना होगी। वज़ीर-ए-आज़म अपोजिशन बेंचों पर जाकर हाथ मिलाते हैं तो तहरीक इंसाफ को मुस्बत जवाब देना चाहिए था। वज़ीर-ए-आज़म का हाथ मिलाना मुज़ाकरात का ही इशारा है। शहबाज शरीफ ने अपोजिशन से हाथ नवाज शरीफ की मर्जी से मिलाया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ PTI से मुज़ाकरात के मुखालिफ। कहते हैं, वो किसी मुज़ाकराती टीम का हिस्सा नहीं है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा, बानी PTI के मुआफ़ी मांगने तक मुज़ाकरात नहीं होंगे। हमने उनसे कोई बदला नहीं लिया। उनकी चीखें निकल रही हैं। ये NRO चाहते हैं, उन्हें NRO नहीं मिलेगा। स्पीकर अयाज सादिक कहते हैं, बानी PTI मुज़ाकरात में संजीदा नहीं है। चीफ जस्टिस के तौसीक के मुतालिक इत्तेहादी जमातों की मुशावरत से फैसला होगा। नवाज शरीफ के लंदन जाने का अभी कोई इरादा नहीं है। अगर बात करनी होगी तो शायद नून लीग से बात ना करे। PTI रहनुमा हुमायूं मोहम्मद की प्रोग्राम में एक पाकिस्तान ने बातचीत। कहा, नून लीग की मरकजी क़यादत पर करप्शन के बड़े इल्ज़ामात हैं। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज पर करप्शन के इल्ज़ामात हैं। आसिफ जरदारी पर भी करप्शन के इल्ज़ामात हैं। शायद बिलावल भुट्टो से बात करने के लिए तैयार हो जाएं। महमूद अचकज़ई कॉमन अपोजिशन को लीड कर रहे हैं। अगर कोई कॉमन अपोजिशन से बात करना चाहता है तो महमूद अचकज़ई से बात करे। समुद्री तूफान असना कराची से मजीद दूर चला गया। महकमा मौसमियात का 8वां अलर्ट जारी। तूफान कराची के जनूब मगरब में 370 किलोमीटर दूर मौजूद। तूफान का और माड़ा से 250 और गवादर से 260 किलोमीटर फासला। लसपेला, आवारान और माड़ा
پسنی، گوادر، جوانی، تربت، پنجکور میں کل رات تک بارش کا امکان۔ تیز ہواؤں کے باعث سمندر میں لہریں بلند رہیں گی۔ کراچی میں طوفان کے زیر اثر وقفے سے بارش، نشیبی علاقے ڈوب گئے۔ طوفان کے باعث درخت گرنے کا واقعہ، ایک شخص جاں بحق۔ کراچی میں حالیہ بارشوں نے شہر کی سڑکوں کا حلیہ بگاڑ دیا۔ بیشتر مقامات پر پانی جمع، سڑکوں پر گڑھے پڑ گئے، ٹریفک کی روانی متاثر، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ طوفانی ہواؤں کے باعث کئی مقامات پر بجلی کے کھمبے گر گئے، درخت جڑوں سے اکھڑ گئے۔ آرام باغ میں اسپتال کے قریب گھر کی سیڑھیاں گر گئیں۔ کراچی سمیت سندھ کے مختلف اضلاع میں تعلیمی ادارے 3 روز تک بند۔ کراچی ایئرپورٹ پر طوفانی بارشوں سے نمٹنے کے لیے ٹاسک فورس تشکیل۔ ایک نیوز بنا کراچی والوں کی آواز، شہر کے مسائل پر خصوصی کوریج۔ میئر کراچی مرتضی وہاب اور سابق ڈپٹی میئر ارشد وہرا کے درمیان مناظرہ۔ میئر مرتضی وہاب نے ایک نیوز سے گفتگو میں کہا، ایم کیو ایم والے سیاسی بیان بازی چھوڑ کر ہمارے کام کی تعریف کریں۔ جیسے ہم شہر کی ترقی کے لیے کام کر رہے ہیں، یہ اپنے دور میں کر لیتے۔ ہمارے اچھے کاموں کا کریڈٹ ہمیں ملنا چاہیے۔ ایم کیو ایم کے ارشد وہرا بولے، کراچی میں اتنی بارش نہیں ہوئی، پھر بھی سڑکوں پر گڑھے پڑ گئے۔ میئر جو کام کرتے ہیں وہ نظر بھی آنے چاہیے۔ ڈاکٹر قیصر بنگالی نے حکومت کی رائٹ سائزنگ کمیٹی کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا۔ ماہر معیشت قیصر بنگالی نے استعفیٰ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کو بھجوا دیا۔ قیصر بنگالی نے الزام عائد کیا، حکومت اپنے اخراجات کو کم کرنے میں سنجیدہ نہیں ہے۔ ڈاکٹر قیصر بنگالی حکومتی کفایت شعاری کمیٹی، رائٹ سائزنگ کمیٹی اور حکومتی اخراجات میں کمی کی کمیٹی کے رکن تھے۔ خیبر پختونخوا میں سیلاب سے متاثرہ سڑکوں کی بحالی کے منصوبے کا افتتاح۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا تقریب سے خطاب، کہا ترقیاتی منصوبے ورلڈ بینک کے تعاون سے مکمل کیے جائیں گے۔ عوام کو سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ مختلف سڑکوں اور پلوں کی مرمت کی جائے گی۔ لوگ سرکاری منصوبوں اور املاک کی حفاظت کریں۔ سرکاری اہلکاروں بالخصوص قانون نافذ کرنے والے اداروں کا احترام کریں۔ £190 ملین کیس، نیب نے ملزم زلفی بخاری کے اثاثے منجمد کرنے کے لیے احتساب عدالت سے رجوع کر لیا۔ نیب کی جانب سے زلفی بخاری کے اثاثے منجمد کرنے کی درخواست دائر۔ درخواست کے مطابق زلفی بخاری عدالت سے اشتہاری قرار دیے گئے ہیں۔ ان کی اسلام آباد میں 7 کنال اور اٹک میں 1300 کنال اراضی ضبط کرنے کا حکم دیا جائے۔ اسلام آباد میں غزہ بچاؤ مہم کے تحت احتجاجی مظاہرہ۔ ایکسپریس چوک پہنچنے پر پولیس نے سابق سینیٹر مشتاق احمد کو حراست میں لے لیا۔ مشتاق احمد کی اہلیہ حمیرہ طیبہ کو بھی گرفتار کر کے قیدیوں کی وین میں پہنچایا گیا۔ اسلام آباد پولیس نے غزہ بچاؤ مہم کے کئی شرکاء کو گرفتار کر لیا۔ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر کارروائی کی گئی۔ جماعت اسلامی کے رہنما سیکریٹریٹ تھانے پہنچ گئے، مشتاق خان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا۔ ٹیچر کو ٹرانسفر کیوں کیا؟ تحصیل چیئرمین کا ڈی ای او آفس پر دھاوا۔ پشاور میں تحصیل چیئرمین انعام اللہ نے ڈی ای او ایجوکیشن کے دفتر کے شیشے توڑ دیے۔ دفتر کے عملے پر تشدد بھی کیا گیا۔ پی ٹی آئی کے تحصیل چیئرمین اور ساتھیوں کے خلاف مقدمہ درج۔ مقدمہ ڈی ای او عرفان علی کی مدیریت میں درج کیا گیا۔ گینیز ریکارڈ ہولڈر 5 سالہ سفیان کی وزیر اعظم سے ملاقات۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سفیان کی مارشل آرٹس کی مہارتوں کو سراہا۔ سفیان کے والد کو سپورٹس اکیڈمی میں تعاون کی یقین دہانی کرائی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں، حکومت کھیلوں کے فروغ کے لیے ہر ممکن وسائل فراہم کرے گی۔